Hmm. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू अवर यूट्यूब प्लेटफॉर्म डॉक्टर इकराम खान। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे, बेसिकली इट इज़ अ वेरी वाइड स्प्रेड एक्टिविटी, बट इसके ऊपर बात करना अगेंस्ट मोडेस्टी समझा जाता है और बहुत ही फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बहुत कम इसके ऊपर अवेलेबल है, जिसकी वजह से मिथ्स ज़्यादा हैं। और उसका नुकसान ये है कि हमारी जो यंग जनरेशन है, स्पेशली यंग जनरेशन, बट ओवरऑल हमारी सोसाइटी का हर तबका बहुत बुरी तरह से इससे मुतासिर हो रहा है। आज इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इकराम खान। सर, आपको वेलकम करते हैं। Thank you so much. थैंक यू। सबसे पहले इस चीज़ के लिए ना मैं कुछ स्टेट्स मेरे सामने पड़ी हुई है, मैं वो शेयर करूँगा कि एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 73.8% मेल्स और 48.1% फीमेल्स इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है। बट ये चूँकि एक टैबू टॉपिक है, एक स्टिग्मेटाइज़ टॉपिक है, तो इतने वास्ट लेवल पे एक एक्टिविटी हो रही है, बट उसके हवाले से जो इन्फॉर्मेशन है और फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो हमें नहीं मिलती। तो आज इसी पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले सर, मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि क्या ये जो मास्टरबेशन है, ये इनफर्टिलिटी काज़ करती है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। देखिए जी, मैस्टरबेशन जैसे मलिक शिराज साहब ने बोला कि मेल्स ज़्यादा इस मामले में मैस्टरबेट करते हैं, फीमेल्स भी करते हैं, लेकिन ये इनफर्टिलिटी को कॉज नहीं करते हैं। देखिए, इनफर्टिलिटी एक मेडिकल कंडीशन है, उसके बहुत सारी वजूहत हैं। ये आप ये कह सकते हैं कि उसके रिस्क फैक्टर में तो आ सकता है, लेकिन जो स्पेसिफिक कॉजेशन है, एटियोलॉजी है, उसकी ये बिल्कुल वजह नहीं है कि मैस्टरबेशन से इनफर्टिलिटी कॉज होती है। एग्जैक्टली, मैं खुद एक रिपोर्ट पढ़ रहा था जिसके अकॉर्डिंग ये था कि अगर एक बंदा फ्रीक्वेंटली एजुकेट करता है तो उसके फर्टाइल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं कंपैरेटिवली उस बंदे से जो जिसकी जो ये सेक्सुअल रूटीन या सेक्सुअल एक्टिविटी कम होती है। तो एक कॉमन मिथ है कि जी जो मास्टरबेशन है वो इनफर्टिलिटी काज करती है। तो ये चीज़ हमारे मेडिकली साइंटिफिकली ये चीज़ प्रूव्ड नहीं है। तब इसके हवाले से और भी बहुत सारे मिथ्स भी हैं, बट मैं चाहता हूँ कि हम ना जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है इसके हवाले से वो अपने नाजरीन तक लेकर आएँ, जो इसकी पॉजिटिव साइड जो दिखाई जाती है और जो इसके इल इफ़ेक्ट्स हकीकत में मौजूद हैं, हम उन पर ना बहस करें। तो क्या ये जो एक्टिविटी है, ये इंसान के दिमाग या उसके जिस्म पर किसी तरह से असरअंदाज होती है? देखिए जी, कोई भी चीज़ है दुनिया में, अगर उसके एडवांटेजेस हैं तो डिसएडवांटेजेस हैं। बहुत सारे लोग इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को ऐसे उनके अंदर ख्वाहिश पैदा हो जाती है कि लेट्स डू मास्टरबेशन। ऐसा हरगिज़ नहीं है। देखें, आपके सामने हम एडवांटेजेस भी रखेंगे, फ़ायदे भी रखेंगे और इसके नुकसानात भी रखेंगे। इट्स अप टू यू कि आप इस एक्टिविटी को कितना करते हैं और कितना इससे पीछे हटते हैं। देखें, जब भी दुनिया के अंदर आप कोई भी काम करें, एक कोरा कागज़ लें, उसके दरमियान में एक लाइन लगाएं और एक तरफ एडवांटेजेस लिखें और एक तरफ डिसएडवांटेजेस लिखें। अगर डिसएडवांटेजेस जो हैं, नुकसानात जो है वो हावी है एडवांटेजेस पे, या एटलीस्ट अगर एडवांटेजेस ज़्यादा हैं लेकिन डिसएडवांटेजेस भी हैं, को नुकसान दे सकते हैं, तो कतन उस काम को ना कीजिए। तो इसी तरह मैस्टरबेशन के कुछ फ़ायदे भी हैं और कुछ नुकसानात भी हैं। तो पहले हम मेरे ख्याल से कुछ फ़ायदों को मैं इसी चीज़ को डॉक्टर साहब आगे बढ़ाऊँगा कि जो हमें ना जो लिटरेचर में इसके हमें जो एडवांटेजेस नज़र आते हैं, तो पहली बात तो ये है कि क्या वो प्रूवन है, स्टडीज़ से वो एडवांटेजेस प्रूवन है? पहले तो हम इस चीज़ को एस्टेब्लिश करेंगे। दूसरा ये कि मुझे आप फिर बता सकते हैं कि जी कौन-कौन से जो एडवांटेजेस जो क्लेम किए जाते हैं कि मास्टरबेशन आप करेंगे तो उससे ये जो एडवांटेजेस इसके हैं? देखिए, सबसे बड़ी बात आपका स्ट्रेस जो है वो रिलीज़ करता है। देखें, जब इंसान का एक्सपोज़र होता है, जैसे आजकल हर जो बालिग़ अफ़राद हैं, तकरीबन हर उम्र का बंदा, इवन के शादीशुदा और गैर शादीशुदा लोग भी, गैर शादीशुदा तो ऑब्वियसली हैं, शादीशुदा लोग भी और बड़ी उम्र के लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं। हमारे पास क्लिनिक में आते हैं पेशेंट, हम उनसे बड़ी हैरानगी हो जाती है कि ये देखें, दिस इज़ जस्ट लाइक जैसे कहते हैं ना, भूख लग गई। तो आपको भूख लग गई, खाने को कुछ नहीं है, तो आप कहते हैं मुझे कुछ भी मिल जाए मैं खा लूँ। तो जब इंसान का एक्सपोज़र होता है, जैसे आजकल मोबाइल हैं,
ڈفرینٹ پورن ویڈیوز ہیں وہ دیکھنے والے لوگ ہیں، یا اس قسم کی ڈسکشنز ہوتی ہیں، تو وہاں پہ سیکشولی اراؤز بندہ ہوتا ہے، تو آبویسلی یہ ایک بندہ انڈر اسٹریس آ جاتا ہے، تو اس کو ریلیز کرنے کے لیے میسٹربیشن، جب انسان میسٹربیٹ کرتا ہے تو اس کے اندر، اس کی باڈی کے اندر جو ہارمونز ہیں انڈورفن وہ ریلیز ہوتا ہے، اس کی وجہ سے انسان ریلیکس فیل کرتا ہے، جس کی وجہ سے جب انسان ریلیکس فیل کرتا ہے اس کی نیند پر بھی اچھا افیکٹ پڑتا ہے. تو بیٹر سلیپ کے لیے، ریلیکسیشن کے لیے میسٹربیشن جو لوگ کرتے ہیں تو ان کو یہ فائدہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ جیسے خوشی سی محسوس ہوتی ہے، ڈوپامین ریلیز ہوتا ہے، آکسیٹوسن ریلیز ہوتا ہے اس کے ساتھ سیکشل جو ایکٹیویٹی ہے، تو یہ فائدے ہیں. اور فزیولوجیکلی جو مسل ٹینز ہو، ٹائٹ ہو، اس کا بھی اسٹریس جو ہے وہ تھوڑا سا وہ بہت ریلیز ہو جاتا ہے. ایون کہ جو فیمیلز جن کو مینسٹرل کرائمز ہوتے ہیں، وہ جو فیمیل ڈفرینٹ طریقے ہیں اس طریقوں سے میسٹربیٹ کرتے ہیں، تو بعض اسٹڈیز میں اس میں فائدہ دیکھا گیا ہے. اچھا جی اچھا، تو جی جیسے ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ بتایا ہے کہ اس کے جو ایڈوانٹیجز ہیں، جس میں فیل گڈ ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں، بیسیکلی جی ڈوپامین ہے یا دوسرے جو آکسیٹوسن ہے، اس طرح کے ہارمون ہیں. تو میں نے نا میری ایک رپورٹ میری نظر سے گزری تھی، ایک اسٹڈیز تھی، اس میں یہ بھی تھا کہ اگرچہ یہ ماسٹربیشن کی وجہ سے یہ فیل گڈ ہارمونز یہ ریلیز ہوتے ہیں اینڈ یو فیل گڈ، بٹ یہ ہے کہ اگین ایک جو ماڈریشن ہے اور ایک کنٹرول وے میں، وہ میرے خیال سے ایک کی ہے کہ جو اس کے بینیفٹس کلیم کیے جاتے ہیں ان کو حاصل کرنے کی. ادروائز اگر آپ ایکسیسو ماسٹربیشن کریں گے تو آپ کے ایک مائنڈ میں اس رپورٹ کے اکارڈنگ ایک ہارمون ہے، ایک نیورو ٹرانسمیٹر ہے ایسیٹیکولین، وہ بیسکلی آپ کی لرننگ کو، آپ کی اٹینشن کو اور آپ کے اس طرح کے جو بیہیویئرز ہیں ان کو ریگولیٹ کرتا ہے. تو جب ایکسیسولی آپ ماسٹربیٹ کرتے ہیں تو وہ جو ایسیٹیکولین ہے وہ ریپلیس ہو جاتا ہے ایک دوسرے ہارمون سے یا ایک دوسرے نیورو ٹرانسمیٹر سے جو کہ ایڈرینلین ہے. وہ آپ کے لیے اس وقت آپ کے باڈی میں ریلیز ہوتا ہے جس وقت آپ نا کسی بھی ایسی سچویشن میں ہوں جس میں فائٹ اور فلائٹ موڈ پہ ہوں آپ، کہ آپ کا نا کسی شاپ میں آپ چلے جائیں یا کسی کنفلکٹ میں آپ ہوں یا ایک بہت ہی غصے کا ایک جو عالم ہوتا ہے آپ اس میں ہوں. تو آپ خود امیجن کر سکتے ہیں کہ اگر کنٹینیوسلی ایک انسان اس کنڈیشن میں رائٹ کا جو رسپانس ہوتا ہے ہماری جو باڈی جنریٹ کرتی ہے، تو اس سے ڈیفینیٹلی اس کو سائیکولوجیکلی اس کے اس پر اثرات ہوں گے اور وہ بڑی بیڈلی اس چیز کو امپیکٹ کرے گا. تو اسی سے نا میرا آپ سے اگلا جو کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ابھی بات کی ہے اس کے حوالے سے کہ جو اس کے کچھ پازیٹیو امپیکٹس ہیں، یہ ہماری جو باڈی پر یہ کس طرح سے فزیولوجیکلی یہ کیسے اثر انداز ہوتی ہے. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا سائیکولوجیکلی ماسٹربیشن ہے یہ امپیکٹ کرتی ہے؟ جی بالکل. دیکھیں ہمارے معاشرے میں یہ ایک ایسی ایکٹیویٹی ہے جو اوپنلی نہیں کی جاتی، ایگزیکٹلی چھپ کے کی جاتی. کوئی بھی کام آپ چھپ کے کرتے ہیں تو آپ کے اندر وہ گلٹ فیلنگ جس کو ہم کہتے ہیں وہ ضرور ہے. تو آبویسلی آپ کو لگتا ہے اندر اندر سے، آپ کو ضمیر کہتا ہے کہ میں نے کچھ بیڈ کیا ہے، تو گلٹ فیلنگ آپ آبویسلی پھر آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ نہیں رہتا. آپ کو پھر بعض اوقات یہ بھی ذہن میں آتا ہے کہ میں نے ایک اپنا وائٹل فلوئڈ وہ ضائع کیا ہے. اور ایک ہوتا ہے نا انسان کے ذہن میں کہ آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل، مجھے کوئی طاقتور چیزیں کھانی چاہیے. ہوتا ہے نا مختلف لوگوں سے آپ سنتے ہیں کہ یار یہ وائٹل فلوئڈ ہے، اس کو زیادہ ضائع کرنا چاہیے. تو وہ سوچ بچار کر کے انسان تھوڑا سا اس کا کانفیڈنس لیول کم ہو جاتا ہے. جیسے وہ پہلے واک کرتا تھا یا جیسے وہ دن بھر کی ایکٹیویٹیز کرتا تھا، اب اس کے ذہن میں بات بیٹھ گئی ہے کہ یار میں نے ایک وائٹل فلوئڈ اپنا ریلیز کیا. حال تو ایسا نہیں ہے. کوئی بھی چیز اگر آپ زیادہ کریں گے اس کا نقصان ضرور ہے. دیکھیں گھر کے کھانے پینے کی چیزیں وہ بھی زیادہ کھائیں گے، نمک زیادہ کھائیں گے آپ کو نقصان دے گا.